अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों, जैसा कि हमने आपको बताया था कि हम सारा यहाँ पर रिकॉर्ड करेंगे और हम TDM के उस क़ौमी अमन जरगा में मौजूद हैं जहाँ पर आज फैसले हो रहे हैं और तमाम कबाइल के ज़िंदगी के बारे में तमाम तर जो मुज़ाकरात है वो जारी है और मुज़ाकरात ख़त्म हो चुके हैं। इस दौरान अभी बातें जारी है और इसमें जो भी इंशाल्लाह मालूमात है वो आपके सामने रखेंगे। हम मोहम्मद के जो कैंप है और मोहम्मद डिस्ट्रिक्ट मोहम्मद के जो लोग हैं पहले उनसे शुरू करेंगे और यहाँ पर जितने भी कैंप्स लगे हुए हैं और जितने भी लोग मौजूद हैं उन लोगों से बात करेंगे और उनके इलाके में लोगों पर क्या गुज़रा है, कितना उनके घर गिरे हैं, कितने मसाजिद मिस्मार हुए हैं, कितने उस इलाकों में धमाके हुए हैं, उन सब के हालात आप लोगों के सामने रखेंगे और उन्हीं लोगों के कैंप में जाएंगे जिन जिन लोगों पर जो गुज़रा है उस पर बात करेंगे और इंशाल्लाह आप हमारे साथ रहिए। जिस तरीके से हमने आपको और तमाम न्यूज़ पहुंचाई है और यहाँ पर ऑपरेशन के हवाले से यहाँ पर पुलिस की ऑपरेशन और आर्मी की जो ऑपरेशन हुई थी उसके हवाले से जो न्यूज़ पहुंचाई थी, इंशाल्लाह ये भी आप तमाम दोस्तों तक पहुंचाएंगे। तो आप हमारे साथ रहिए और चैनल को ज़रूर फॉलो कीजिए। मलिक जंगरेज साहब के साथ मौजूद है और इनके ख्यालात जानने की कोशिश करते हैं। मलिक साहब, ये बताएं कि जो अभी ये रियासत के खिलाफ जो एहतजाज हुआ है और रियासत क्या अब पख्तूनों की जो हुकूक है वो तस्लीम कर पाएगा, इस हवाले से? अब आप लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ और सबसे पहले मैं आपका सवाल का जवाब कुछ इस तरह देता हूँ कि रियासत के खिलाफ नहीं है। मेरे ख्याल में ये लोग आप गलत समझ रहे हैं। ये रियासत अपने हुकूक मांगने का वक़्त है। रियासत ने जितने भी हुकूक हमने हमारे यहाँ गज़ब किए हुए उसके हुकूक मांगने के लिए है। वो शुहदा के नाम के लिए जो प्रॉक्सी वार में हमारे जितने भी लोग शहीद हो चुके हैं या मर चुके हैं उसके बारे में हिसाब किताब लेना है। ये जरगा पश्तून अपने रवायत अपने कल्चर के अंदर करते हैं और रियासत से डिमांड करते हैं। ये तो खैबर पख्तूनख्वा जो आपकी रियासत के हदूद में आता है, आपके KP खैबर पख्तूनख्वा के हदूद में आता है, आपके पाकिस्तान के आइन और जोग्राफिया के अंदर आता है, उसके अंदर जो है ना ये बात हो रहा है। इसमें ये लोग बिल्कुल ये गलत कंसेप्ट है एस्टेब्लिशमेंट का भी और कुछ लोगों में गुमराही भी पिला रहे हैं कि रियासत के खिलाफ है। रियासत अपना हमारे जितने भी हुकूक अज़ब किए हुए हैं, हमारे साथ जितने भी जुल्म किए हुए हैं, जितने भी शहादा लिए हुए हैं और जिस नाम पे लिए हुए हैं उस नाम से हम वही पश्तून जो है ना वो अपने आप को वाकिफ़ करना चाहते हैं कि क्या हो रहा है हमारे साथ। हम शहीद भी हो रहे हैं, हमको शहीद का दर्जा भी देते हैं, हमको दहशतगर्द का दर्जा भी देते, हम तालिब भी हैं और इधर हमारे साथ जो है ना फौजियों का जो रवैया है, जो सलूक है चेक पोस्टों पर, उसके बारे में लोग जानना चाहते हैं कि क्या हो रहा है। दो डबल पार्ट जो एक जगह पे आप गुट कहते हैं, एक जगह पे आपको इसको बेट कहते हैं। ये पिना मिना को ख़त्म करने के लिए ये लोग इधर जमा हो चुके हैं। हमारे वसाइल हैं, हमारे मसाइल है, इस बारे में हमारे जो है ना ये लोग जमा हुए हैं। ये कोई रियासत के ख़िलाफ़ नहीं। रियासत इस बात पर मजबूर करना है कि हमारे पास जो सोशल कंट्रैक्ट हो चुका है 1973 का आइन, उसमें जो लिखा हुआ है उसको वो आकर उसके तहत जो है हमारा जो हुकूक है, हमारे साथ जो इंसाफ है उसके हिसाब के तहत हमारे जो हुकूक और हिसाब है उसको हिसाब देना होगा। रियासत देना होगा, इदारे देने होंगे, अदालतें देने होंगे। अगर नहीं देते तो फिर पठान खुद बहुत दूसरा रास्ता इख्तियार करेगा, दूसरा कोई रास्ता होगा, वो उधर जाएंगे, इंटरनेशनल कोर्ट जाएंगे, बैनुल-अक़वामी अदालतों को जाएंगे अपना मुकदमा लेने के लिए, अपना साथ जो जुल्म हो चुके हैं उसको सहने के लिए, उसको हाईलाइट करने के लिए इंटरनेशनल फोर्स की तरफ, इंटरनेशनल जो फोरम से उसकी तरफ जाना होगा। और ये अब जो जरगा हुआ है इसके बाद क्या और लोगों का रवैया पख्तूनों के साथ सही हो सकता है या नहीं? पश्तून अमन परस्त कौम है और इस जरगा एक नुमाइंदा जरगा है। ये तो इसमें सारी पार्टी स्टेक होल्डर्स इस खित्ते पठानों का, पश्तूनों का, जो KPK के हर ज़िले से एक नुमाइंदा जरगा है। उसमें एक स्टेक होल्डर होता है, मतलब एल्डर होता है, कोई तंजीमों का अहदेदार होता है, कोई चेयरमैन होता है, नाजिम होता है, MPA MLA सब इसमें जरगे में शरीक हो चुके हैं।
और इसको कोई पैगाम दुनिया को देने के लिए, अपने दूसरे कौमों को देने के लिए कि एक अमन पसंद कौम है। लोग, हमारा जो मुकदमा है पठानों का अभी तक अटक से उस तरफ नहीं गया है कि पठान जो है ना एक दहशतगर्द कौम है। लोग इस तरह इसको जहन में डाला गया हुआ है। हम इसको मिटाने के लिए एक अपने जो ऊपर लगे हुए दाग है उसको मिटाने के लिए, उसको अपना मैसेज कन्वे करने के लिए, अपने साथ जो जुल्म हो चुके हैं उसको कन्वे करने के लिए इस किस्म के जरगे की बहुत ज़रूरत है। और इंशाल्लाह आइंदा भी अल्लाह न करे कि दूसरा जरगा मुनक़िद करे। इस जरगे में जो सफारशात पेश आए, इस जरगे में जो हमारे जितने भी तहफ़्फ़ुज़ात है और सफारशात है उस पर अमल करने के लिए उस पर रियासत मजबूर हो जाए। इस जरगे के बाद वो हमारे जितने भी मसाइल हैं, मुश्किलात है, वो हल हो जाए, दूसरे जरगे की ज़रूरत ही न आए। तो इसीलिए दूसरे कौम भी इस तरफ देखते हैं, कश्मीरी इस तरफ देखते हैं, उसके साथ भी जुल्म हो रहा है। पंजाब में जो सराइकी कौम है उसके साथ भी जुल्म हो रहा है। बलूचिस्तान बलूचों के साथ जो जुल्म हो रहा है, इंशाल्लाह ये पठान जरगा, ये कौमी जरगा, इसकी भी वहदत करेंगे, इसकी भी लीडिंग करेंगे इंशाल्लाह। वो कौमों के साथ जो जुल्म हो रहे हैं उसके लिए भी हम आवाज़ उठाएंगे, ये जरगा आवाज़ उठाएंगे। बहुत शुक्रिया। खान साहबी के साथ मौजूद है और ये मोहम्मद की कैंप है। ज़ैद खान साहबी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर ये बताएं कि आपके रियासत से क्या तवक्कुआत है, क्या रियासत से क्या चाहते हैं, और मंजूर बिश्तीन से आप क्या एक्सपेक्टेशन रखते हैं? सबसे पहले तो आप लोग का शुक्रिया अदा करते हैं, क्योंकि हमारे साथ तो जुल्म और जबर यही है कि कोई भी चैनल जो है वो हमारे मुतालिबात आगे न दिखाते हैं न शेयर करते हैं। इस पे आपका शुक्रिया अदा करते हैं। दूसरी बात यह है कि हुकूमत से मुतालिबे के बाद जब आपने किया, मुतालिबों का वक़्त ख़त्म हो चुका है। असल में बात यह है कि हम पुख्तूनों ने 20 साल से जितना जुल्म जबर सहा है इसका कोई मिसाल नहीं है। बार बार हम लोगों ने मुतालिबा किया, हुकूमत से, रियासती इदारों से मुतालिबा किया, मगर रियासत ने हमारा एक भी नहीं सुना। उस मुतालिबे के निकलने के लिए अगर हम निकलते थे तो ऊपर से हमको और सर पे मारते थे और हमारा बेइज्जती करते और हमारे नौजवानों को जेलों में डालते हैं। तो इन वजह से हम तंग हो कि ये एक रिएक्शन है। आज का जो आप ये इज्तिमा देख रहे हो ये पुख्तून कौमी अदालत है, इनसे मुतालिबे नहीं जाएंगे। अभी ये हम पुख्तून मनवाने की कोशिश करेंगे, हम ये मनवाएंगे। अगर रियासत पाकिस्तान ये आखिरी मुतालिबात या जो भी हमारे मनवाने का वो है ये मान जाए ठीक है, नहीं तो हम खुद मनवाएंगे। हमारा फैसला आखिरी यही है। और मंजूर पश्तून के हवाले से जो आपने बात की है, कौम का यही तवक्कुआत थी कि ये एक गैर सियासी तंजीम का लीडर है, सरबराह है पुख्तूनों का, और उसका कोई ऐसा सियासी सोच नहीं है, कोई वोट बैंक बनाने के चक्कर में नहीं है। हमारे कौम का भी ये मुतालिबात थे कि जितनी भी हम यहाँ पे आबाद है पाकिस्तान के एरिया में अंदर जो आते हैं वो सारे पुख्तून कब हम इकट्ठे होंगे, और अल्हम्दुलिल्लाह ये काम मंजूर पश्तून ने करके दिखाया। इस पे हम उनसे पूरी मुतमईन भी है और इंशाअल्लाह ताला कि आज कोई ऐसा फैसला आएगा जिससे हमारे पुख्तून को हमेशा के लिए निजात मिले। क्या समझते हैं कि ये जो जरगा हुआ है इस पर पुख्तूनों के साथ कम अज़ कम वफाक और पंजाब का रवैया सही हो सकता है? जरगे तो बहुत हो चुके हैं, ये आपका सवाल भी सही बनता है। बहुत से जरगे इससे पहले हो चुके हैं, मगर मैं समझता हूँ कि इस जरगों को मंतकी अंजाम तक पहुँचाने के लिए और आखिरी फैसले तक नौजवान हमें नहीं छोड़ेंगे, ये मनवाएंगे ज़रूर। अगर वफाक नहीं मानते तो इसी तरीके से मनवाएंगे जिस तरीके से 4 शहादतें दी और इस वफाक ने बोला था कि इस सरजमीन पे जरगा नहीं होगा, हम पुख्तूनों ने करके दिखा दिया। बाजोड़ के एक भाई के साथ मौजूद है जिसका मिसिंग पर्सनस के हवाले से मसाइल है, बाजोड़ कैंप के सामने है। भाई ये बताए कि आपके क्या क्या मसाइल? जी भाईजान, मेरा ताल्लुक़ ज़िला बाजोड़ तहसील खार लोइसम से। मेरा ये मसला है कि मेरा ये भाई है, ये 2014 से 28 तारीख 12 महीना से गायब है। अभी तक जो है ना इसका कोई पता नहीं लगा कि ये किधर है। हमने बहुत कोशिश किया, FIR में हमारा किसी ने नहीं कटवाया। हमने सवाद में एक दरख्वास्त जमा किया, तो हम हर जगह हमने जो है ना अपना कोशिश किया, लेकिन हमको कोई पता नहीं कि ये बंदा किधर है, जिंदा है या मर गया। हमारा ये मुतालिबा है कि यार ये जो लापता अफराद है ना, तो ये इसको जल्द से जल्द बाजियाब कराएं। क्या आपको अभी तक यहाँ पर जो कौमिया मंजरगा हुआ है
اس میں کسی نے یقین دہانی دلائی ہے یا کسی نے ڈیٹا لیا ہے؟ کتنے مطمئن ہیں اس جرگے سے؟ یار میں نے تو جو بندہ میں مجھے نظر آیا نا، ہر بندے کے پاس میں نے دوڑ لگایا کہ یار یہ ہمارا مسئلہ حل ہو جائے، لیکن ہماری امید ہے کہ جو قومی عدالت لگ میں بہت زیادہ تعداد میں لوگ آئے، پوری جو ہے نا پشتون قومی عدالت سے ہمارا یہ امید ہے کہ انشاءاللہ ابھی جو ہے نا یہ لاپتہ جو افراد ہے جتنے بھی ہے میرے بھائی سمیت سب کو رہا کرو۔ انشاءاللہ یہی امید ہمیں بھی ہے۔ بہت شکریہ۔ باجوڑ کیمپ کے سامنے مولانا علی رحمان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں۔ مولانا صاحب یہ بتائیں کہ جو جرگہ ہو رہے ہیں آپ اس سے کتنا مطمئن ہیں کہ پختونوں کے مسائل حل ہو جائیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے وقت دیا اور میرا آواز دنیا تک پہنچانے کی کوشش کی۔ تو آپ نے جو سوال پوچھا تو جرگے سے تو ہم کافی ابھی تک مطمئن لگ رہے، کیونکہ اتنے تعداد میں پہلے کبھی ہمارے پختون نکلے نہیں ہیں جتنے تعداد میں آج نکلے ہوئے، اور جس انداز اور جس جوش اور جذبے سے وہ لوگ دکھائی دے رہے، تو تقریباً ہم کافی مطمئن لگ رہے ہیں انشاءاللہ۔ یہ بتائیں کہ یہاں پر آپ کے باجوڑ کے کیمپ کے حوالے سے کیا کیا مسائل ڈسکس ہوئے جو بڑے چیدہ مسائل؟ اچھا جی، چلے سب سے پہلے تو ہم تو آج آئے گئے کیونکہ میں ایک مدرسے کا طالب العلم ہوں اور ہمارے اسباق چل رہے، تو ابھی اسباق کے بعد میں دوپہر کو آیا ہوں۔ تو کیمپ کے اندر مجھے بیٹھنے کا ابھی تک نشست تو وہاں پہ نشست کرنے کا موقع ملا نہیں ہے، تو اس وجہ سے ہم نے کوئی بات ڈسکس نہیں کی ہے وہاں پہ، تو اس وجہ سے ابھی تک حالانکہ ہمارے یہاں وہ بہت سارے مسائل ہیں، بہت سارے جس طرح دیگر کھیتی کے میں ہیں اور دیگر پاٹا میں ہیں، اس سے بڑھ کر بھی ہمارے باجوڑ میں، کیونکہ آئے روز وہاں پہ ٹارگیٹ کلنگ، آئے روز ہر ایک کو مارا جا رہا ہے، آئے روز جو ہے نا خامخواہ کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش آتا ہے۔ بہت شکریہ۔ پدی وقت باندې ملک نیک رحمان صاحب سره موجود یم، د هغې نه دا پوښتنه کوم چې د قومي جرګې نه څومره مطمئن یې او څومره تاسو ته لګي چې یاره دا کامیابه وچلېده؟ یاره دې نه خو موږ دومره مطمئن یو چې منظور څه ووایي، نور چا نه سیاسي پارټي نه قسم دی که مطمئن وم، ایسا پته نه لګي د دنیا ډارن دي ټول ژوند دي، موږ دغه لږ غیرتي کړل، خو بیا موږ منو چې راغلي دي، خو د منظور نه مطمئن یم، د محسن د وړه نه مطمئن یم لږ۔ د دې نه بعد پنجابي او د ریاست د پښتنو سره رویه څنګه وي؟ نو رویه داسې ده چې موږ خپل ډیمانډونه ورته وړاندې کړو، پکار ده چې پنجاب یې ومني، موږ به ښه ډیمانډونه وي، آیین د لاندې به وي، قانون د لاندې به وي چې دا یې ومني، دې نه به لکه ایخوا دېخوا نه وي، چې نه یې مني نو خو ظلم دې زیاتېدی، نو موږ خو به بیا بل سټپ اخلو۔ په چک پوسټونو باندې به چې کومه پښتنو سره زیاتې کېدو دغه کېدو، نو انشاءالله داسې لګي چې هغه به اوس کم شي۔ چک پوسټونو باندې خو لکه 2-3 کاله مخکې نه چې کوم دی خبره کړې وه، خو ټیک شوې ده، تپه خبره، موږ پرې راځو د وزیرستان یم، د میرانشاه یم، د وړ یم، او لکه موږ خو لکه اوس ټیک شوې ده، خو نوره خبرې ټیک نه دي۔ ریاست نه څه مطالبه کوئ؟ ریاست نه دا مطالبه کوو چې ظلم دې بند کړي، موږ د شعري یو که ظلم دې بند نه کړو پیدا راغلو۔ ډیره مننه د عمر دراز ورور سره ولاړ یم او د دې سورکه شوې ده د هغې حوالې سره خبره کوي، تاسو پوره تفصیل ووایه تیز اواز سره۔ دا امیر شوریر دا په میرنشاه په مین بازور شي په 15/11/2012 شي ورک شوی ده، تر نن تاریخه پرې د ایس پاته نه لاګي، میش هر نمونه تکاته ته وراهلی طالبانو ته وراهلی چې کا زمونږ ورور تاسو سره یې غول چې میش په قرآن لیدر کوي چې میش سره نشته، حکومتونو پاته راته لاګي نه، جیلونه ډېر دي چې کم جیل ته به یې وړی وي، د دې څلور بچیان دي او تر اوسه پورې هغه داسې ناست دي چې د پلار په تمه دي چې کله هم وي دروازې ته سترګې وي چې زما پلار به اوس راځي، خو 12 کاله تقریبا وشول چې د خپل پلار سترګې ونه لیدلې۔ د پی ډي ایم د طرف نه په جرګه کې تاسو ته دغه درکړی شو چې یاره موږ به کوشش کوو یا څه؟ یاره دا یو امید دی د منظور پښتین نه او د پی ټي ایم نه چې زمونږ ته کومه د جرګه جوړه شوې ده د کوم مظلوم ولس او کوم فریادونه راوړي دي د دې نه تمه ده چې په دې کې به حل شي۔ ډیره شکریه جی۔ په دې وخت باندې د پېښور کیمپ کې امجد صاحب سره موجود یو او دی نه حمید علي صاحب نه به اورو چې تاسو د پی ډي ایم د دې قومي جرګې نه څومره مطمئن یې او آیا د دې نه بعد به په پښتنو دپاره څه د ریاست رویه نرمه شي که نه؟ نو زموږ په انشاءالله امید ډېر دی
ځکه چې دا کومه جرګه چې وشوه نو ډېره کامیابه جرګه وشوه، ډېره ښه طریقې سره ډېر منظم انداز کې چې دی نو دغه شوه. اگر کې شروع کې پکې حکومت طرف نه چې دی نو لږ طاقت استعمال وشو او بې دریغه استعمال پکې وشو، لیکن د خلکو چې کوم استقلال او کوم همت و نو هغه چې دونه خلک په خپل ځای ولاړ وو، د هغې حکومت دغه مجبور کړل چې دوی سره خبرو ته کښېني او د دوی هغه حیثیت یې ومنلو. لکه کم بین چې په دوی لګولي وو نو دوی سره بیا مذاکرات وکړل، نو دې مطلب دا چې دوی هغوی هغه حیثیت چې دی نو ومنلو. نو چونکې د پښتنو خپل هغه سره همت سره خپل طاقت ورته دوی وښولو، نو دغه په بنیاد باندې موږ دا ویلي شو چې انشاءالله څه نه څه چې دی نو خبره به دوی چې دی نو مخکې لاړه شي. بل دا چې دا شی به په دې ځای کې ودرېږي هم نه که نه، دا خو مخکې به چې دی نو روان دی، دې سره حل نه شو، بیا به بل ځای کېږي، بیا به نورې کېږي، بیا به نورې کېږي. نو انشاءالله دا شی چې دی نو روان دی. دې کې یو ښه خبره دا ده چې خلکو کې یو هغه بیدارۍ هغه شعور را پیدا شوی دی. هر سړی نن چې سبا چې دی نو پوهېږي چې دوی په دې وطن کې چې د پښتنو کوم حقوق دي یا کوم زیاتي کېږي، کوم ظلم کېږي که نه، نو د هغې د مخنیوي چې دی نو پکار دی که نه. نو دا زما په خیال چې دا هغه خلکو ته هم د دې شي چې دی نو اواز به رسېدلي وي او په دې باندې چې دی نو سوچ پکار دی. ځکه دا خو هغه خو دوی نه کوي که نه، ټوپک نه رالي هغه نه کوي، پر امن یو تحریک دی او د دهشت خلاف دی، دهشت ګردۍ خلاف دی، د امن دپاره لګیا دی، د خپل حق دپاره لګیا دی. نو امید ډېر دی چې انشاءالله دا مسله چې دی نو څه نه څه چې دی نو خلکو ذهن ته ارام ده او یو هم پرې ظهور کوي او نشو نو بیا به مخکې هم سټرګل خو به جاري وي، دا خو جدوجهد دی روان دی. پاکستان کې 15 یا کالونه چې دی نو خلک لګیا دي که نه، نو انشاءالله کېږي به. ڈیرا لاہور کا صدر ہے اور اس کے ساتھ موجود ہے. بھائی یہ بتائیں کہ اس جلسے سے کتنے مطمئن ہیں؟ میں تو اگر اپنی طرف سے کہوں ہم تو 100% مطمئن ہیں، کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ فرسٹ ٹائم ایک پشتون جرگہ اتنے بڑے وسیع بنیاد پر منعقد کیا جا رہا ہے، جو ہمارے لیے، ہمارے خطے کے لیے، ہمارے علاقے کے لیے ایک خوشائن بات ہے. تو آئی ایم ویری سیٹسفائی فرام اٹ. یہ بتائیں کہ جو پشتونوں کے ساتھ چیک پوسٹوں پر ریاست کا رویہ تھا، کیا اس کے ساتھ تبدیل ہو سکتا ہے؟ نہیں، ریاست کا رویہ تو اوور آل اگر ہم دیکھیں ہر فیلڈ میں، اس کا صرف چیک پوسٹ پر نہیں، مطلب آپ جس جگہ پر بھی دیکھیں، ہم تو جس مطلب لاہور میں رہتے ہیں، وہاں پر اس کی جو اصل چہرہ ہے وہ ہمیں بہت نزدیک سے ہمیں معلوم ہوتی ہے. اور وہ یہ کہ ہم دیکھتے ہیں کہ وہ کس طرح ہمیں ہر پشتون کو ٹارگٹ کرتے ہیں. مطلب اگر پی ٹی آئی کا جلسہ ہوتا ہے تو وہ کہتے ہیں بھائی سارے پشتون جو وہاں پر ان کی پکڑ دکڑ شروع کر دیتے، چاہے وہ پی ٹی آئی کا سپورٹر کیوں نہ ہو. وہاں پر اگر کوئی مطلب پٹخا بھی پڑ جاتا ہے تو پشتونوں کو گریبان میں پکڑ دیتے کہ بھائی یہ پشتونوں نے کیا ہوا ہے. تو اس کو میرے خیال میں اس کا جو بیسک ہیں، اس بنیاد ہیں اس ریاست کا، وہ پشتون مخالف ہیں. تو اس وجہ سے وہ تو ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح وہ چینج کرتے ہیں، کیونکہ ریزسٹنس کے لیے ہم ابھی باہر نکل آئے. کیا لاہور میں بھی مسنگ پرسنز ہے؟ پٹھانوں میں بہت زیادہ ہیں مسنگ پرسنز ہیں. وہاں پر CNICs بلاکڈ ہیں، پولیس والے ہر آئے روز ان کو جیلوں میں اندر کر دیتے ہیں، تانوں میں، اور پھر باری پیسے ان سے لے کے پھر فری کر دیتے ہیں. تو بہت مشکلات ہیں وہاں پر بھی پشتونوں کے، لیکن وہ کیا کرے، وہ کاروبار ہے، یہاں پر کاروبار ہے نہیں تو وہ مجبور لاہور پڑے ہوئے ہیں. آپ یہ بتائیں کہ اب جو پی ٹی ایم کا اتنا بڑا اجتماع ہوا ہے، اس کے بعد اگر ریاست کا رویہ اسی طرح رہتا ہے تو کیا پی ٹی ایم کا کیا سٹانس ہو سکتا ہے؟ نہیں، ہم پلان بیز رکھتے ہیں، اس طرح نہیں کہ ہم صرف پلان اے پر کام کر رہے ہیں. لیکن ابھی جو ہم پلان اے رکھتے ہیں وہ بہت وہ ہے افیکٹو ہے. میرے خیال میں اسٹیٹ کو ہوش آ جائے گا. اس نے ابھی بین کیا، پھر ساری مشینری نے یہ کیا کہ پی ٹی ایم وہ نہیں کر پائیں گے، جرگہ نہیں کر سکتے، لیکن وی ڈیڈ اٹ. اور ہم ان کو کرتے آ رہیں گے، ان کو دکھائیں گے بھائی اس طرح بات نہیں ہے. وہ وقت دور نہیں ہے کہ پشتونوں کو ایک ایکویلٹی والا، ہم یہ بھی نہیں کہتے ہم بلاتر مقام چاہتے ہیں، لیکن جو ایکول مقام ہے اس ملک میں یا اس دنیا میں، جو دوسرے انسانوں کو حق حاصل ہے، اس طرح ہم بھی چاہتے ہیں. بہت شکریہ. Thank you. اس طریقے سے آپ لوگوں نے تمام لوگوں کے خیالات اور اظہار سن لیا. ہر علاقے کا جغرافیائی طور پر اپنے مسائل ہے اور مشترکہ مسائل بھی موجود ہیں. مہمن کے لوگوں کے اپنے مسائل ہے تو وزیرستان کے لوگوں کے اپنے مسائل ہے، مگر جو مشترکہ مسائل ہے وہ یہ ہے کہ مسنگ پرسنز ہر ضلع، ہر شہر، ہر گاؤں میں موجود ہے. اسی طریقے سے بدمنی ہر شہر، ہر گاؤں اور پورے خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں ہیں.
कुछ लोगों से हमारी बातचीत हो गई है, कुछ लोगों से नहीं हो पाई, और बहुत रश की वजह से और मुख्तलिफ तजावीज़ पेश होने की वजह से हम और लोगों तक नहीं पहुँचे। इंशाल्लाह PDM के हवाले से, पश्तूनों के हवाले से आप तमाम लोगों के सामने न्यूज़ लाते रहेंगे, ख़यालात लोगों के लाते रहेंगे। क्या पश्तून इस जरगे से मुतमईन कितने हैं, हमने इस वीडियो में ये कोशिश की है। मंजूर पश्तीन साहब से लोग कितने मुतमईन हैं, इस वीडियो में दिखाने की कोशिश की है। किस शहर का क्या मसला है और कौन सा शहर किस मसाइल में घिरा हुआ है, ये तमाम चीज़ें आप दोस्तों के सामने हैं। पहले ही दिन से हमने जिस तरीके से आप तमाम दोस्तों को बताया था कि यहाँ पर 80 के करीब पंडाल लगेंगे, 80 के करीब पंडाल में लोग अपने मसाइल पेश करेंगे, मुख्तलिफ तंजीमें होंगी, मुख्तलिफ पार्टीज़ होंगी। पार्टीज़ में का जिक्र अगर आया तो यहाँ पर पुख्तनख्वा और बलोचिस्तान की जितनी भी पार्टियाँ हैं, JYP हो गया, जमात इस्लामी हो गया, ANP पश्तून अवामी मिली पार्टी हो गया, इस तरीके से PDM और PTI, PPP और इस तरीके से नून लीग के भी यहाँ पर कारिंदे और लोग शामिल हैं। हुकूमत का जो सिक्योरिटी का सिस्टम है वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर रहा, रियासत ने सिक्योरिटी फराहम नहीं की, पख्तूनों ने अपने मदद आब के तहत सिक्योरिटी की और ये सिक्योरिटी भी कामयाब रही। अभी तक कोई ऐसी बड़े सानहा या कोई ऐसी बड़ी बात सामने नहीं आई कि उससे हम ये तसव्वुर कर सके कि इनकी सिक्योरिटी कमज़ोर थी। दूसरी जानिब तमाम पार्टियों का भी यही स्टांस रहा और यही कहने पर मजबूर थे कि जितने लोग मिसिंग हैं उनका भी एक फ़ैसला हो और आने वाले वक्त में पख्तूनों के मुस्तकबिल का भी फ़ैसला हो। तमाम तर मसाइल अभी तक पहुंच चुके हैं और 80 के पंडालों के मसाइल सामने आ चुके हैं। अब उस पर फ़ैसला होगा इंशाल्लाह। उस फ़ैसले के हवाले से हम आपको कल आगाह करेंगे। अगर आज फ़ैसला होता है और देर रात ही होता है तो वो भी आप तमाम लोगों के सामने रखेंगे। अब तक के लिए इतना ही, बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।